हम वाजिबात तवाफ़ को बयान करने लगे हैं। तवाफ़ में कितनी चीज़ें या कितने आमाल वाजिब और ज़रूरी हैं। नंबर एक, हजर अस्वद से अपने तवाफ़ का आगाज़ करना। तवाफ़ की नीयत अलग करनी होती है, उसके बाद हजर अस्वद से तवाफ़ का आगाज़ करना नंबर एक। नंबर दो, हजर अस्वद पर अपने तवाफ़ को इख्तिताम तक पहुँचाना। हजर अस्वद से शुरू करना है और हजर अस्वद तक आपने उसको इख्तिताम तक पहुँचाना है। हर तवाफ़ में 7 चक्कर हैं, हर तवाफ़ में 7 चक्कर हैं। हजर अस्वद से अपने तवाफ़ का आगाज़ करेंगे, वापस हजर अस्वद पहुँचेंगे, ये आपका एक चक्कर शुमार होगा। जबकि जो सफ़ा और मरवा की पहाड़ी के दरमियान में सई है वो ऐसा नहीं है। सफ़ा से चल के मरवा पहुँचेंगे, ये एक चक्कर शुमार होता है। मरवा से वापस सफ़ा आएंगे, 2 चक्कर हो गए। फिर मरवा जाएंगे, 3 चक्कर हो गए। इसी तरह आपका जो 7वां चक्कर है वो मरवा पर इख्तिताम पजीर होगा। उधर ये कुछ लोगों को गलतफहमी हो जाती है, वो समझते हैं जिस तरह हजर अस्वद से वापस हजर अस्वद ये एक चक्कर है, इसी तरह सफ़ा से चलो वापस सफ़ा पहुँचो ये एक चक्कर है। ऐसा नहीं है। हमारे साथ आज से कोई 15 साल पहले बेचारा के रूसी मुसलमान आया था, वो इसी हिसाब से वो 14 चक्कर लगा चुका था बेचारा। वो वैसे भी सुर्ख होते हैं, लाल सिया हो गया था, लाल पील लाल सुर्ख हो गया था। तो वो ये तवाफ़ के चक्कर और सही के चक्कर में ये फ़र्क है। तवाफ़ में हजर अस्वद से चलें वापस हजर अस्वद पहुँचे ये एक चक्कर, जबकि उधर सही में नहीं, ऐसा नहीं है। सफ़ा से मरवा पहुँचे आपका एक चक्कर हो गया, मरवा से वापस सफ़ा ये 2 चक्कर हो गए। तो ये आपने आपका पहला वाजिब अमल ये कि हजर अस्वद से आपने आगाज़ करना है अपने तवाफ़ का, और दूसरा हजर अस्वद ही पर आपने उसको इख्तिताम तक पहुँचाना है। अलबत्ता ये दौरान तवाफ़, पहले चक्कर, दूसरे चक्कर, तीसरे चक्कर, चौथे चक्कर के दौरान आपने इस बारीक बीनी में नहीं जाना कि भाई ये पहला चक्कर हो गया, अब मुझे दूसरे का इधर से शुरू करना चाहिए। नहीं, ये इन चक्करों में न पड़े। सिर्फ ये देखें कि पहला चक्कर हजर अस्वद के बिल्कुल बराबर से शुरू करें और हजर अस्वद को थोड़ा सा क्रॉस करेंगे 7वें चक्कर में, आपका जो तवाफ़ है वो इख्तिताम तक पहुँचेगा। तो पहला और दूसरा हजर अस्वद से आगाज़ और हजर अस्वद पर उसका इख्तिताम। नंबर 3, पूरे 7 चक्करों के दौरान खाना-ए काबा को आपके बाएं शाने की तरफ होना चाहिए। खाना-ए काबा आपके बाएं तरफ होना चाहिए। यानी चाहे आप जानबूझ के अपना रुख चेंज करें, सीना खाने काबा की तरफ करें, पुश खाने काबा की तरफ करें, बाएं शाना काबा की तरफ करें, आपका तवाफ़ सही नहीं है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि दौरान तवाफ़ अगर ये चंद कदम मेरा शाना खाने काबा की तरफ नहीं रहा, जानबूझ के या बेइख्तियार रश की वजह से, ये पूरा जो चक्कर लगाए हैं सारे ज़ाया नहीं जाएंगे। ये चंद कदम जिनमें आपका शाना खाने काबा की तरफ नहीं रहा, उसको दोबारा कवर करना होगा आपको। या तो रिवर्स गियर लगाएं, पीछे हटें और उसको ठीक करें, जो कि एक नामुमकिन है। पीछे एक इंसानों का समंदर आ रहा होता है, वो आपको एक कदम भी पीछे नहीं हटने देते। लिहाजा क्या करेंगे, इस जगह को आप नोट करेंगे, जितने कदम भी आपका शाना खाने काबा की तरफ नहीं रहा, एक फालतू चक्कर लगा के उस जगह आएंगे जहां से आपका शाना फिरा था, और उस चंद कदम को दोबारा कवर करके अपने तवाफ़ को मुकम्मल करेंगे। तो पूरे तवाफ़ के दौरान आपका बायां शाना जो है वो खाना-ए काबा की तरफ होने चाहिए। अलबत्ता बड़ी बारीक बीनी से नहीं, कहा जा सके कि आपका जो शाना है वो बायां शाना खाना-ए काबा की तरफ है। ये तीसरी शर्त। ये जो 7 चक्रों में लोग भूल जाते होंगे, वो मैं अर्ज करता हूँ कि भूलें। मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि अगर 7 दाने तस्बीह के छोटी सी बना ले, ये इंतज़ामी हवाले से कर्नल रज़ा साहब या उनको मशवरा दें अखलाक आज़मी साहब को कि वो 7 दानों वाली तस्बीह आपको दें, ठीक है ना जी। वो एक इंतज़ामी मसला है, आपने 7 पूरे करने हैं, चाहे जिस तरह मर्जी करें। अच्छा जी, चौथा काम ये है कि जो
हिजरी इस्माइल है जहाँ मीज़ाब पर नाला, मीज़ाब रहमत कहते हैं, जहाँ उसका पानी गिरता है ना जी, एक चार दीवारी है, छोटी सी चार दीवारी है, उसको हिजरी इस्माइल कहते हैं। एक रिवायत के मुताबिक वहाँ पर 70 के करीब अनबिया अलैहिस्सलाम दफन हैं और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हिजरी इस्माइल में जाके दुआ पढ़ते थे। इंशाअल्लाह हम वो दुआ वहाँ से गुजरते वक्त हम पढ़ेंगे तवाफ के दौरान। तो हिजरी इस्माइल जो है, आपने उसको काबे का हिस्सा समझ के हिजरी इस्माइल के बाहर से चक्कर लगाना है, क्योंकि जो हिजरी इस्माइल है वो उसके दोनों तरफ छोटे छोटे दरवाजे बने हुए हैं जो अक्सर बंद रहते हैं, कभी वो खोल दिए जाते हैं। लोग बहुत होशियार बनने की कोशिश करते हैं और कहते हैं शॉर्टकट है, हाँ इधर इस दरवाजे से निकल के उस दरवाजे से निकल जाओ। ये सही नहीं है, आपने बाहर जो है वो चक्कर लगाना है, हिजरी इस्माइल के अंदर से आपने नहीं जाना। यानी हिजरी इस्माइल जिसकी चौड़ाई 9 मीटर है, 9 मीटर, इस 9 मीटर को आपने खाने काबे का हिस्सा समझना है खाने, और इसलिए आप बाहर से चक्कर लगाएंगे, वो अंदर से शॉर्टकट अगर वो आप लगाएंगे तो ये आपका ये हिस्सा तवाफ का वो खराब हो जाएगा, उसको दोबारा वो कवर करना होगा। इस चीज़ का ख्याल रखें। बहुत सारे लोग जो है ना ये गलती वो कर जाते हैं, हिजरे इस्माइल को खाने काबे का हिस्सा समझ के उसके बाहर से आपने चक्कर लगाना है, उसके अंदर से आप चक्कर नहीं लगा सकते। इसी तरह एक मफरूज़ा ही है जिसको उलमाए कराम ने रिवायात की रोशनी में बयान किया है, आपको खाने काबा के अंदर तो नहीं जाने देते, वो सरबराहान ममलकत को पता नहीं वो आर्मी चीफ वगैरह को अंदर जाने देते, वरना आम आदमी को तो वो खाने काबा के अंदर नहीं जाने देते। बिल फर्द अगर आपको जाने दिया जाता है तो क्या खाने काबा के अंदर चक्कर काफ़ी है? नहीं, काफ़ी नहीं है। खाने काबा की जो बिल्डिंग है ना जी, बिल्डिंग दीवार, उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाना है, आपने खाने काबा के अंदर नहीं लगाना। ये एक मफरूज़ा है, वरना अमली तौर पर आपको कोई भी खाने काबा के अंदर नहीं जाने देता। अच्छा जी, उसके अलावा ये खाने काबा के यानी बाज़ तरफ एक बिल्कुल नीचे दीवार, नीचे ज़मीन के साथ जो दीवार है, कोई 1 फुट या 1.5 फुट ऐसे ही वो क्या कहते हैं चबूतरा कहना चाहिए, वो जगह बनी हुई है। वो लोग हजर अस्वद का बोसा देने के लिए उसके ऊपर चलते हैं, उसके ऊपर चलते हैं। शायद 1 फुट या 1.5 फुट उसकी चौड़ाई होती है, उसके ऊपर नहीं चलना आपने, नीचे ज़मीन पर चलना है, उसके ऊपर नहीं चलना। उसको शाज़रवान कहते हैं। शाज़रवान के ऊपर नहीं जाना, उसके नीचे, बल्कि वही मताफ ज़मीन के ऊपर आपने चलना है। ना काबा के अंदर से तवाफ कर सकते हैं, ना उस अलबत्ता ये शाज़रवान चारों तरफ नहीं बने हुए, कुछ जो है ना वो जिधर वो दीवार शक हुई थी जनाब फातिमा बिन्त असद अलैहिस्सलाम के लिए, उसके नीचे और हजर अस्वद तक और उसके आगे तक ये कुछ जगह बाहर बनी हुई है। उसके ऊपर अगर आप चलेंगे तो आपका तवाफ सही नहीं होगा। और जो छठी है वो 7 चक्करों का मुकम्मल होना, 7 चक्कर मुकम्मल होने चाहिए, ज़्यादा भी नहीं होने चाहिए और कम भी नहीं होनी चाहिए। और 8वां जो अमल है ये बड़ा हसास और वो है नाजुक है। ये जो भी कदम आप उठाते हैं ना, आप अपने इरादा और इख्तियार से उठाएंगे। प्रेशर में ऐसी हवा में फुट बाद औक़ात पता चल जाता है कि मुकम्मल तौर पर मैं अपने कंट्रोल में नहीं हूँ, लिहाजा जो कदम भी आप उठाते हैं अपने इरादा और इख्तियार से उठाएं। प्रेशर में अगर आपका कदम उठेगा, 10 कदम उठते हैं, 12 उठते हैं, 20 उठते हैं, ये कदम जो है ना वो जो है तवाफ कोड नहीं होंगे, अपने इरादा और इख्तियार से होने चाहिए। अच्छा, बाज़ उलमा ने लिखा है कि भाई कब हम कह सकते हैं कि हम अपने इख्तियार में नहीं हैं, ये कदम हमने अपने इख्तियार से नहीं उठा, बे इख्तियार उठा है, प्रेशर में उठा है। देखें, जब आप तवाफ मुकम्मल करते हैं तो आप बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। जहाँ से आप बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, प्रेशर अगर इतना ज़्यादा हो कि आप अपनी मर्जी से
जहां से निकलना चाहते हैं उधर नहीं निकल सकते, धकेल के लोग आपको आगे ले जाते हैं। इसका मतलब यह है कि आप अपने इख्तियार में नहीं हैं। लिहाजा जो आखिरी शर्त है वो ये है कि यानी जो भी कदम उठाते हैं आप अपने इख्तियार से उठाएंगे। प्रेशर में जो कदम उठेगा वो तवाफ का हिस्सा नहीं होगा। तो नियत, अच्छा जी, तवाफ, इसके बाद 2 रकात नमाज तवाफ पढ़नी है। वो आपने कहाँ पढ़नी है? मकाम इब्राहिम। मकाम इब्राहिम उस जगह को कहते हैं, आपको पता है, तारीख ने भी आपने पढ़ा है, हज़रत इब्राहिम और उनके बेटे हज़रत इस्माइल जब खाने काबा की तामीर कर रहे थे तो वो एक पत्थर के ऊपर खड़े होके वो दीवारों की चुनाई कर रहे थे। वो पत्थर मकाम इब्राहिम कहलाता है। वो यानी मुख्तलिफ हुक्मरानों के ज़माने में ये उसकी जगह जो है ना बदलती रही है। शुरू में बिल्कुल खाने काबा के साथ था, फिर पीछे हटता गया है। अभी वो तकरीबन खाने काबा की दीवार से 12 मीटर दूर है। वो बिल्कुल गोल्डन कलर का है। यूं आप झांकें तो शीशे के अंदर वो पत्थर नजर आता है जिसके ऊपर खड़े हो हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माइल ने वो दीवार काबा बनाई। और उसमें अब खुदा बेहतर जानता है, सेम वही चीज है या मिसाल दी गई है। तारीख में यह है कि पत्थर में उनके पाँव धंस गए थे और ये पाँव का निशान भी अभी तक मौजूद है। यूं अंदर झांकेंगे, पहले सख्ती की जाती थी, अभी इतनी सख्ती नहीं की जाती। यूं आप अंदर झांक के देख सकते हैं। वो मकाम इब्राहिम कहलाता है। मकाम इब्राहिम के पीछे जहां आपको जगह मिले उधर आपने 2 रकात नमाज पढ़नी है। नियत ये करेंगे, मैं यानी हज्जतुल इस्लाम के उम्रे तमत्तो के तवाफ के लिए 2 रकात नमाज पढ़ता हूँ कुर्बतन इल्लल्लाह। रश होता है, अगर वो रश कम हो, अच्छा ये इनके जो मामूरीन है पुलिस वाले, वो रस्सी लेके खड़े हैं, वो रस्सी के पीछे नमाज पढ़ने वालों को जबरा देते हैं और रस्सी के अंदर वो तवाफ करने वाले वो तवाफ कर रहे होते हैं। लिहाजा आप ये जिद न करें कि मैंने मकाम इब्राहिम के करीब पढ़नी है और पुलिस वालों के साथ जो है ना आप वो मुज़ाहमत शुरू कर दें। उठा के आप नमाज की हालत में होंगे, धक्का दे के आपको आगे वो फेंक देंगे। आप वहाँ मुकम्मल तौर पर बेबस हैं। लिहाजा उनके साथ ताउन करना है। अगर रश ज़्यादा हो तो फिर आपको उनकी जो रस्सी होगी वो काफ़ी दूर वो लेके खड़े होंगे। रश कम हो तो फिर मकाम इब्राहिम के करीब रस्सी लेके वो खड़े होते हैं। आप रस्सी के अंदर तवाफ हो रहा होता है, रस्सी के बाहर वो नमाज जो है ना पढ़ी जा रही है। जिधर आपको जगह मिले कोशिश करें कि मकाम इब्राहिम के करीब ये 2 रकात आप नमाज पढ़ेंगे। एक और मसला जिसका ताल्लुक तवाफ से था, पहले बयान होना चाहिए था, अभी बयान कर रहा हूँ। क्या तवाफ मकाम इब्राहिम के अंदर से करना जरूरी है या बाहर से भी आप कर सकते हैं? मैंने अर्ज किया ये 12 मीटर है, 12 मीटर मकाम इब्राहिम से खाने काबा की दीवार तक 12 मीटर है। इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैहि वो कहते थे अगर आप अंदर से कर सकते हैं तो फिर बाहर से जायज नहीं है, काफी नहीं है, फर्ज अदा नहीं होगा। उनके अलावा किसी के नजदीक भी खामखा अंदर से करना जरूरी नहीं है, आप बाहर से भी कर सकते हैं। हाँ, अगर ज़्यादा रश नहीं है, तकलीफ नहीं होती, आप आराम से अंदर से कर सकते हैं तो उसके अफजल होने, उसके सवाब ज़्यादा होने में कोई शक नहीं है। लेकिन अगर रश ज़्यादा है, खुसूसन ख़वातीन, बूढ़े, वो अंदर प्रेशर ज़्यादा होता है, लिहाजा वो मकाम इब्राहिम के बाहर से भी बैतुल्लाह का तवाफ़ कर सकते हैं। दोनों मुस्तहब तवाफ भी बाहर से कर सकते हैं और वाजिब तवाफ भी बाहर से कर सकते हैं। अच्छा, ये मकाम इब्राहिम, मैंने अर्थ किया मकाम इब्राहिम और खाने काबा के दरमियान 12 मीटर है, 12 मीटर, और हिजरी इस्माइल की जो चौड़ाई है वो 9 मीटर है। 12 में से 9 निकालें आप, 3 किलोमीटर। जब आप हिजरी इस्माइल के बराबर से गुजरेंगे और आप मकाम इब्राहिम के अंदर से तवाफ करना चाहते हैं, आपके पास टोटल 3 मीटर है। 3 मीटर के अंदर से आपने जाना है
تب آپ کہہ سکیں گے کہ میں نے مقام ابراہیم کے اندر سے جو ہے نا وہ طواف کیا ہے۔ اور ایسے بھی نہ کریں کہ جب آپ مقام ابراہیم کے قریب سے گزریں تو آپ مقام ابراہیم کے اندر ہوں اور کراس کرنے کے بعد پھر باہر نکل جائیں، 12 میٹر 13 میٹر 14 میٹر، وہ نہیں، پورے چاروں طرف جو ہے وہ 12 میٹر کے اندر اگر آپ کریں گے پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے مقام ابراہیم کے اندر سے طواف کیا ہے۔ اگر وہ راستے میں باہر نکل گئے تو پھر جو ہے آپ نے مقام ابراہیم کے اندر سے نہیں کیا۔ طواف آپ کا صحیح ہے، لیکن جو فضیلت آپ حاصل کرنا چاہتے تھے وہ فضیلت آپ کو نہیں ملے گی۔ میرے خیال میں طواف سے متعلق یہ مسائل۔ ایک اور اہم مسئلہ جو طواف میں پیش آ سکتا ہے وہ میں نے عرض کیا کہ انسان کو باوضو ہونا چاہیے۔ طواف کے دوران 7 چکروں کے دوران انسان کا باوضو ہونا چاہیے، حدث اصغر سے بھی پاک ہونا چاہیے، واش روم ہو کے آئے ہیں، نیند سے اٹھے ہیں، حدث اکبر سے بھی پاک ہونا چاہیے۔ غسل جنابت واجب ہے، مرد کے ذمہ یا خاتون کے ذمہ غسل کر کے طواف کریں گے، اور اسی آلودگی کے ساتھ غسل نہیں ہو سکتا۔ دوران طواف وضو ٹوٹ جائے، روزانہ طواف ٹوٹ جائے۔ اچھا، یہ بعض لوگ ہیں وہ 4 5 گھنٹہ سارا دن بھی وضو باقی رکھ سکتے ہیں، صحت مند ہے، جوان ہے، اور ان کو کوئی مشکل پیش نہیں آتی، لیکن کچھ ہیں مریض ہیں، گیس کی شکایت ہے، دوران طواف ان کو وضو ٹوٹ جائے، وہ کیا کریں؟ آیت اللہ سیستانی حفظہ اللہ وہ کہتے ہیں اگر آپ کے 4 چکر آپ کو مکمل ہو گئے ہیں اور 4 چکر مکمل ہونے کے بعد وضو ٹوٹے تو پہلے وضو کرنے کے لیے مسجد حرام سے باہر نکلنا پڑتا تھا، کافی دور تھا، ابھی انہوں نے صرف وضو کے لیے، واش روم نہیں ہے، صرف وضو کے لیے وہی مسجد حرام کے اندر ہی ایسے انہوں نے وہ بیسن بنایا ہوا ہے۔ آپ اگر 4 چکر مکمل ہونے کے بعد وضو ٹوٹے آپ جلدی جلدی جائیں اور وضو کر کے جہاں سے آپ کا یہ وضو ٹوٹا تھا وہیں سے اس کو آپ جاری رکھیں، کنٹینیو، آپ کا طواف جو ہے نا وہ مکمل ہے۔ لیکن اگر 4 چکر مکمل ہونے سے پہلے دوسرے تیسرے یا تیسرے اور چوتھے کے درمیان 4.5 چکر میرے مکمل ہوئے تھے اور خدا نخواستہ وضو نہیں رہا، پھر آپ کو وضو کر کے نئے سرے سے کرنا پڑے گا۔ یہ آیت اللہ سیستانی کے نزدیک۔ آیت اللہ رہبر معظم وہ کہتے ہیں 4.5، یہ تھوڑی سی 3.5 یہ زیادہ رعایت دے رہے ہیں۔ 3.5 آپ کے مکمل ہوئے ہیں، اس کے بعد اگر وضو جاتا رہے ٹوٹ جائے پھر آپ وضو کر کے باقی ماندہ چکر مکمل کریں، اور اگر ابھی 3.5 مکمل نہیں ہوئے تو پھر آپ کو وضو کر کے نئے سرے سے طواف کرنا پڑے گا۔ یہ میرے خیال میں طواف سے متعلق جو ہے وہ مسائل جو ہے وہ اختصار کے ساتھ بیان ہو چکے۔ تو وہ احرام کے بعد خانہ کعبہ کا طواف ہے، 2 رکعت نماز طواف ہے۔ اب نوبت آتی ہے سعی کی، جو کہ عمرہ تمتع یعنی حج کا پہلا حصہ اور پارٹ، اس کا جو ہے نا وہ 4تھا عمل وہ سعی ہے۔ سعی صفا کی پہاڑی سے لے کر مروہ تک میں نے کہا 7 چکر لگانے ہیں، 7 چکر۔ اچھا، اس میں جس چیز کا خیال رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ایک مجتہد جو کہ آیت اللہ اسحاق فیاض ہیں، نجف میں ہوتے ہیں، اصل افغانستان کے ہیں، ہزارہ ہیں، اور پاکستانی پاسپورٹ کے ساتھ وہ وہاں پر جو ہے نا وہ رہ رہے ہیں، وہ صرف اوپر کی منزل میں سعی کی اجازت دیتے ہیں، ان کے علاوہ ہمارا کوئی مجتہد اوپر کی منزل میں وہ سعی کی اجازت نہیں دیتے۔ ایک بیسمنٹ ہے، ایک گراؤنڈ فلور ہے، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ 5 منزلہ جو ہے وہ سعی کی جگہ بنی، اس کو مسعی کہا جاتا ہے۔ مطاف جدھر طواف کرتے ہیں اس کو مطاف کہتے ہیں، جدھر آپ سعی کرتے ہیں اس کو مسعی کہتے ہیں۔ ہمارا جو طواف ہے وہ چونکہ آیت اللہ فیاض کا تقریباً کہا جا سکتا ہے، کوئی مقلد نہیں ہے، لہذا آپ یا بیسمنٹ میں صحیح کر سکتے ہیں یا گراؤنڈ فلور میں کر سکتے ہیں، فرسٹ فلور میں بھی نہیں کر سکتے، سیکنڈ میں بھی نہیں کر سکتے، اور وہ تھرڈ میں بھی نہیں کر سکتے۔ ہوتا یہ ہے بعض اوقات عملی طور پر کہ وہ جو برقی سیڑھی ہوتی ہے
وہ ایسکیلیٹر، وہ آپ جب جاتے ہیں ادھر سے 2 رکعت نماز طواف سے فارغ ہو کے وہ فوراً وہ کاروان کے ساتھ سیدھا جو ہے نا وہ سیڑھی کے ذریعہ ان کو اوپر پہنچا دیا جاتا ہے اور لوگ وہاں جا کے وہ سعی کرتے ہیں۔ اوپر فرسٹ فلور میں بھی صحیح نہیں ہے سعی، سیکنڈ میں بھی صحیح نہیں ہے، تھرڈ فلور میں صحیح نہیں ہے، یا بیسمنٹ میں کریں یا گراؤنڈ میں کریں، کیونکہ جو آپ نے صحیح کرنی ہے وہ ان 2 پہاڑوں کے ارد گرد آپ نے چکر لگانا ہے، 2 پہاڑوں کے ان دونوں کے درمیان آپ لگانا ہے۔ تو یہ جو صفا ہے اس پر پہاڑیاں بھی نظر آتی ہے، پہلے کوئی رکاوٹ نہیں تھی، لوگ پہاڑی کے اوپر کھڑے ہو کر قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، مشہور ہے کہ دیر تک ادھر جا کے قرآن کی تلاوت کے رزق روزی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ابھی وہ آپ کو پہاڑی نظر تو آئے گی لیکن سامنے خوبصورت شیشہ لگا ہوا ہے، وہ اندر جانے کی آپ کو اجازت نہیں ہے۔ اسی طرح مروہ کے اوپر بھی اس کی وہ کٹائی ہوئی ہے، اس کو تراشا گیا ہے، لیکن اس کے نوکدار پتھر ابھی بھی نشانی کے طور پر موجود ہیں، ان کے اوپر کوئی لک وغیرہ لگا ہوا ہے تاکہ آپ کے پاؤں جو ہے وہ زخمی نہ ہو۔ تو یہ چونکہ فرسٹ فلور ہو یا سیکنڈ فلور ہو یا تھرڈ، وہ وہاں آپ چل کے نہیں کہہ سکتے کہ میں نے سعی کی ہے صفا اور مروہ کے درمیان۔ آپ نے صفا اور مروہ کی پہاڑی کے اوپر سعی کی ہے، ان کے درمیان میں نہیں کی ہے، جبکہ گراؤنڈ فلور پر بھی آپ کو یہ پہاڑی نظر آئے گی، بیسمنٹ میں بھی آپ کو یہ نظر آئے گی، لہذا آپ نے جو ہے نا وہ فرسٹ اور سیکنڈ اور اس پر نہیں کرنا۔ اچھا، وہ طواف میں بھی ایک چیز بیان ہونی چاہیے۔ اچھا، لوگ غلطی یہ کرتے ہیں کہ آج کل لوگوں کو نا ویڈیو بنانے کا بہت جو ہے نا وہ شوق ہوتا ہے، وہ طواف کے دوران سعی کے دوران یوں مڑ کے پیچھے آنے والا اپنے ساتھیوں کی ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے۔ اگر میں نے آپ کو کہا ہے کہ طواف کے دوران آپ کا بائیں شانہ خانہ کعبہ کی طرف ہونا چاہیے، اگر آپ ویڈیو بنائیں گے اور منہ وہ لوگوں کی طرف کریں گے تو آپ کا شانہ پھر جائے گا، وہ صحیح نہیں ہے۔ اسی طرح جب آپ صحیح کر رہے ہیں تو صفا سے مروہ جاتے وقت آپ کا رخ مروہ کی طرف ہونا چاہیے، اور مروہ سے صفا آتے وقت بھی آپ کا رخ صفا کی طرف ہونا چاہیے۔ بیچ میں وہی ویڈیو کے لیے اگر آپ مڑ جائیں گے، وہ جتنے قدم آپ جو ہے نا وہ پشت پھیر کے چلیں گے، یہ آپ کا صحیح نہیں ہوگا، پھر وہ طواف کی طرح اس کو کور کرنا ہوگا، واپس آ کے آپ اس کو ٹھیک کرنا ہوگا۔ البتہ یہ اجازت دی گئی ہے کہ راستے میں دونوں طرف نا صحیح کرتے وقت صفا سے مروہ جاتے وقت بھی اور مروہ سے صفا جاتے وقت بھی دونوں جگہ وہ کولر لگے ہوئے ہیں، پانی پی سکتے ہیں۔ آپ تھک گیا ہے ایک آدمی تو رک کے آرام کر سکتا ہے، رک کے آرام کرتے وقت جدھر مرضی رک کر کے بیٹھ جائیں، وہ جب آپ آرام کر لیں سستانے کے بعد جب چلنے لگے پھر یا اپنا رخ صفا کی طرف کریں، اگر آپ صفا کی طرف جا رہے ہیں مروہ کی طرف کریں، اگر آپ مروہ جا رہے ہیں تو یہ پیچھے مڑ کے جو ہے نا آپ نے نہیں دیکھنا، ویڈیو بنانے کی جو ہے نا وہ کوشش نہ کریں، وہ فارغ ہونے کے بعد جتنی مرضی بنائیں، دوران صحیح اپنی عبادت کو متاثر نہ ہونے دیں۔ اچھا، ایک سیکنڈ، حج میں وہ طواف میں ایک اور چیز رہ گئی۔ طواف میں بھی ایک تو مطاف ہے جدھر یہ ماربل لگا ہوا ہے، خانہ کعبہ کی بلڈنگ کھڑی ہے، اس کے علاوہ 3 چھتیں بنی ہوئی ہیں، یعنی چھت اس معنی میں نہیں ہے کہ بالکل کور ہو، نہیں، برآمدہ نما چھتیں بنی ہوئی ہیں، برآمدہ نما چھتیں بنی ہوئی ہیں۔ جو پہلی چھت ہے، اچھا یہ ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ خانہ کعبہ نماز میں ہمارا قبلہ ہے، خانہ کعبہ کی بلڈنگ ہمارا قبلہ نہیں ہے، خانہ کعبہ کی بلڈنگ ہمارا قبلہ نہیں ہے، سمت کعبہ جو ہے ہمارا قبلہ ہے، سمت۔ یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں دنیا کے مختلف ممالک میں اور خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں، ہر کوئی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ اگر میرے سامنے سے ایک خط مستقیم نکالو تو وہ جا کے خانہ کعبہ کی بلڈنگ کو ٹکرائے گا، نہیں، وہ زیادہ سے زیادہ وہ 15 میٹر جو ہے نا اس کی اگر چوڑائی ہے، آپ کی مسجد کی لمبائی جو ہے وہ 100 میٹر اگر ہے، ظاہر ہے سب جو ہے نا بلڈنگ کے سامنے کھڑے نہیں ہیں،
جو دور ہیں ان کا جو قبلہ ہے وہ سمت ہے، ہاں جو مسجد حرام کے اندر بیٹھے ہیں ان کا جو قبلہ ہے وہ کعبہ کی بلڈنگ ہے۔ آپ نے طواف جو ہے وہ خانہ کعبہ کی بلڈنگ کے جو ہے نا وہ ارد گرد کرنا ہے، لہذا جو پہلی چھت ہے وہ کہتے ہیں اس کی جو اونچائی ہے وہ خانہ کعبہ سے کم ہے، لہذا ادھر آپ طواف کر سکتے ہیں۔ دوسری تیسری جو خانہ کعبہ کی آخری چھت ہے ادھر ہمارا طواف جو ہے نا کرفن نہیں ہو سکتا۔ یہ مسئلہ میں اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ کچھ معذور لوگ ہوتے ہیں وہ نیچے وہ خود چل کے نہیں کر سکتے، ویل چیئر پر جو ہے ان کو کرانا پڑتا ہے۔ نیچے گراؤنڈ فلور میں جہاں پر مالبر ہے خانہ کعبہ کی بلڈنگ کھڑی ہے ادھر تک آپ کو ظاہر رش میں ویل چیئر لے کے جانے کی اجازت نہیں ہے، اوپر اجازت ہے، اوپر اجازت ہے، لہذا اوپر اگر آپ کرنا چاہتے ہیں کروانا چاہتے ہیں تو آپ جو پہلا فلور ہے اس کو اوپر کریں گے اور جس کی اونچائی خانہ کعبہ سے کم ہے۔ البتہ جہاں تک 2 رکعت نماز کا تعلق ہے وہ 2 رکعت نماز اگر ممکن ہو تو وہ جلدی جلدی اتر کے نیچے طواف ویل چیئر پر اوپر کریں اور نیچے اتر کے مقام ابراہیم کے پیچھے جدھر آپ کو جگہ ملتی ہے وہاں طواف کریں۔ نہیں اتر سکتے نماز پڑھیں، یا نہیں 2 رکعت نماز جو آپ نے پڑھی ہے مقام ابراہیم کے پیچھے، اور اگر نہیں اتر سکتے یا اتر سکتے ہیں لیکن بہت دیر لگتی ہے 10-15 منٹ سے زیادہ لگتے ہیں، پھر اوپر ہی جتنا بھی نزدیک ہے وہ ایک گرین لائٹ ہے اس کے ذریعے نشاندہی کی گئی ہے کہ یہ مثلا یہ جو ہے نا وہ ہے مقام ابراہیم کا جو ہے نا وہ ہے، تو اس پر آپ نے یہ پڑھنی ہے۔ اور آخری عمل جو آپ کے عمرہ تمتع کا ہے وہ تقصیر ہے۔ تقصیر وہی جب آپ آخری وہ چکر مکمل کر لیں گے مروہ پہ پہنچیں گے تو آپ نے سر کے یا داڑھی کے بال جو ہے نا آپ نے کچھ مڈانے ہیں۔ بعض علماء ناخن کو بھی کافی سمجھتے ہیں اور بعض علماء کے نزدیک وہ ہے۔ وہاں ایک چیز کا جو ہے نا وہ ہماری خواتین مائیں بہنیں یہ خیال رکھیں، وہاں پر وہ خواتین کے لیے الگ جگہ یا مردوں کے لیے الگ جگہ نہیں ہوتی، مرد سب عورتیں سب ہوتی ہیں۔ ادھر آپ اگر بال کاٹنا چاہتی ہیں تو بال باہر نہ نکالیں، نہ محرم بیٹھے ہیں، نہ محرم کو بال دکھانا حرام ہے، گناہ ہے، لہذا یہ کوشش کریں کہ وہ جتنے بھی بال کاٹیں تھوڑے سے وہ آپ نے چادر کے نیچے قینچی لے کے آپ نے کاٹنے ہیں۔ اور تقصیر سے متعلق ایک اہم اور حساس مسئلہ یہ ہے کہ تقصیر یا آپ خود کریں، اپنے بال خود کاٹیں، یا ایسا آدمی آپ کے بال کاٹے جو پہلے اپنی تقصیر کر چکا ہے۔ جس نے ابھی تک اپنی تقصیر نہیں کی وہ دوسرے کی تقصیر نہیں کر سکتا، دوسرے کے بال نہیں کاٹ سکتا، اور یہ غلطی ہوتی رہتی ہے۔ میں نے خود ہوٹل سے نکلتے وقت مومنین کو بتایا کہ آپ جب تک اپنی تقصیر نہیں کرتے کسی اور کی نہیں کر سکتے۔ وہاں جانے کے بعد عملی طور پر میں نے اپنی تقصیر سے پہلے دوسرے کی شروع کر دی۔ مجھے ایک مومن نے کہا کہ آپ نے تو کہا تھا ابھی آپ نے تقصیر نہیں کی، ابھی تو یہاں پہنچے ہیں آپ، تو اس کا خیال رکھیں۔ اسی طرح خواتین بھی یہ نوٹ کر لیں، وہاں نامحرم کا مجمع ہے، بال باہر نہ نکالیں، وہ چادر کے نیچے ہی جو ہے نا وہ آپ نے اپنے سر کے کچھ بال کاٹنے ہیں، یہ آپ کی تقصیر۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ میں نے اپنے خیال سے جو حج کا پہلا حصہ ہے یا عمرہ تمتع اس کے اعمال کو تقریباً مکمل کر لیا ہے۔ حج کا جو دوسرا حصہ ہے جو مسجد مکہ کی سرزمین سے کسی بھی حصے سے، ہوٹل سے، مسجد حرام سے، آپ نے اگلے حصہ عرفات روانگی سے پہلے آپ نے مکہ سے احرام باندھنا ہے، اس کے بعد پھر عرفات ہے، پھر مزدلفہ ہے، پھر مینا میں جا کے شیطان کو کنکریاں مارنا ہے، پھر قربانی ہے، پھر مینا کو رات گزارنے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ اس کے لیے ہمارے پاس بہت وقت ہے، انشاءاللہ مدینہ منورہ میں روزانہ ہمارا درس بھی ہوگا، مجلس بھی ہوگی، ادھر بہت ہی باریک بینی کے ساتھ یہ عمل بیان کیے جائیں گے۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات کو اس حج کے دوران صحت مند رکھے اور خدا کی بارگاہ میں صحیح اور قابل قبول اعمال اور زیارات انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔